बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। आज के लेक्चर में जो हम काम करने जा रहे हैं वो यौम दिफ़ा के मश्की सवालात का काम है। इस सबक की हमने रीडिंग को बहुत अच्छे तरीके से मुकम्मल कर लिया था। इसके मश्की सवालात को आज हमने करना है। मैंने आपको इसके अल्फाज मायने भी बताए थे। आपने यकीनन ये काम बहुत अच्छे तरीके से अपनी कॉपी पे करने वाले काम को कॉपी पे कर लिया होगा और याद करने वाले काम को याद किया होगा। आज हम यहाँ से मश्क और ये मश्की सवालात करने जा रहे हैं। आपने ये जो सवालात के जवाबात हैं इनको अपनी कॉपी पे आज की तारीख लगाते हुए ज़रूर तहरीर करना है। उसके साथ यहाँ पे जुमले हैं, ये भी मैं आपको भी लिखे हुए दिखा दूँगी, तो ये भी आपने काम करना होगा। तो चलें अब हम मिलके शुरू करते हैं। सबसे पहला है सवालात के मुख्तसर जवाब दें। यहाँ पे सबसे पहला सवाल है यौम दिफ़ा क्यों मनाया जाता है। यहाँ पे मैंने मुख्तसर तौर पे लिख दिया है क्योंकि ये पूरा सवाल मुकम्मल तौर पे यहाँ नहीं आना था। मैंने इसको सिर्फ अब शुरू का थोड़ा सा यहाँ पे एक मुख्तसर तौर पे लिखा है और उसका जो तफसीली जवाब हो सकता है और जो सही जवाब भी होगा वो मैं आपको बता देती हूँ। आपने इस सवाल का जवाब ऐसे लिखना है कि सितंबर 1965 की एक रात हिंदुस्तान ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया। पाकिस्तान की बहादुर अफवाज ने दुश्मन के छक्के छुड़ा दिए। 17 रोज़ के बाद हिंदुस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा में जंग बंदी की दरख्वास्त पेश कर दी। यौम दिफ़ा पाकिस्तानी फ़ौज के इस कारनामे की याद में मनाया जाता है। जब हमने रीडिंग की थी तो आपने इसको अच्छे तरीके से पढ़ लिया था, तो मैंने अभी भी आपको बता दिया है, तो यकीनन आप इसका अच्छे तरीके से जवाब लिख लेंगे। उसके बाद है लाहौर में यौम दिफ़ा की तकरीब कहाँ मुनक़िद होती है। तो ये भी आपने पढ़ा था कि यौम दिफ़ा की तकरीब मुनक़िद होती है लाहौर के फोर्ट्रेस स्टेडियम में। ये हमने कर लिया। उसके बाद है फ़िज़ा किस चीज़ से गूंज रही थी, तो ये भी हमने पढ़ा था। आप बताएं ज़रा जल्दी से। जी आपने ठीक बताया है कि लाउड स्पीकर पर नशर होने वाले तरानों से फ़िज़ा गूंज रही थी। उसके बाद है तकरीब का बाकायदा आगाज़ कैसे हुआ। तो ये बहुत आसान सवाल है, इसका जवाब आप सब यकीनन दे लेंगे। तो बताएं ज़रा इसका क्या जवाब है। जी आप लोग ठीक बता रहे हैं कि तकरीब का बाकायदा आगाज़ तिलावत कुरान पाक से हुआ था। उसके बाद है तिलावत और नात के बाद क्या पढ़ा गया। तो ये भी आपको पता है कि पहले तिलावत की गई थी, उसके बाद नात पढ़ी गई और उसके बाद कौमी तराना पढ़ा गया था। तो कौमी तराना जब पढ़ा तो तमाम हाज़रीन कौमी तराने के एहतराम में अपनी अपनी जगह पर खामोश खड़े हो गए थे। उसके बाद है नाज़रीन ने फ़ौजी जवान को किस तरह दाद तहसीन दी। तो उसका जवाब आपने इस तरह से करना है, नाज़रीन ने जोश से तालियां बजाकर फ़ौजी जवानों को दाद तहसीन दी। तो ये आपने ये सवालात और जवाबात आपने कर लिए, यकीनन आपको समझ में आ गए होंगे। बहुत आसान सवाल जवाब थे, इसमें कोई सवाल भी मुश्किल नहीं था। और आपने वही जो मैं आपको बार बार जिस चीज़ की ताकीद कर रही हूँ कि आपने एक दफ़ा रीडिंग को फिर से दोबारा अच्छे तरीके से पढ़ना है। उसके बाद ये मश्की सवालात आपने करने हैं। तो जब इस तरीके से करेंगे तो आपको मश्की सवालात करना बिल्कुल भी मुश्किल महसूस नहीं होगा और आपके अच्छे तौर पे ज़हन नशीन हो जाएगा और भूलेगा भी नहीं। उसके बाद सवाल नंबर 2 की तरफ बढ़ते हैं। दर्ज झैल मुहावरात को इस तरह जुमलों में इस्तेमाल करें कि इनका मफ़हूम वाज़िया हो जाए। यहाँ पे जो मुहावरात दिए गए हैं ये सारे मुहावरात हैं। मुहावरात हैं, हम इनको पढ़ते हैं, फिर मैं आपको इसके मायने बताऊँगी और फिर उसके बाद उसके जुमले। तो पहले लिखा हुआ है छक्के छुड़ा देना, जुनून सर्द पड़ना, जोक दर जोक, सिक्का बिठाना, मैली आँख से देखना, नीस तो नाबूद करना। तो ये आपने पढ़ लिए जो ये मुहावरात दिए हुए थे। अब छक्के छुड़ा देने का मायने होता है होश उड़ा देना, जुनून सर्द पड़ना यानी जज्बा ख़त्म हो जाना, जोक दर जोक का मायने है गिरोह के गिरोह, सिक्का बिठाना का मायने रोब कायम करना, मैली आँख से देखना बुरी नज़र से देखना, नीस्त नाबूद करना का मायने है तबाह बर्बाद करना। और अब यहाँ पे हमारा एक काम तो ये था कि हमने इसके मायने मैंने आपको बता दिए अच्छे तरीके से, ताकि जब आप जुमले करेंगे तो आपको जुमले बनाने में मुश्किल पेश ना आए। आपके
ذہن میں اس کا معنی ہوگا تو آپ اس کا جملہ بہت اچھے طور پہ بنا لیں گے۔ تو یہاں پہ میں نے لکھ دیے ہیں تاکہ آپ کو جب آپ یہ کام کرنے لگیں تو کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ تو چلیے اس کو پڑھتے ہیں۔ چھکے چھڑا دینا۔ ستمبر 1965 میں بہادر پاکستانی افواج نے دشمن کے چھکے چھڑا دیے۔ جنون سرد پڑ جانا۔ پڑھنے کا جنون سرد پڑ جائے تو کامیابی ممکن نہیں۔ جوک در جوک۔ میچ دیکھنے کے لیے تماشائی اسٹیڈیم میں جوک در جوک داخل ہوئے۔ سکہ بٹھانا۔ غوری میزائل بنا کر ہم نے دشمن پر اپنی طاقت کا سکہ بٹھا دیا ہے۔ میلی آنکھ سے دیکھنا۔ پاکستان کی طرف کوئی بھی میلی آنکھ سے دیکھنے کی ہمت نہیں کر سکتا۔ نیست و نابود کرنا۔ دشمن کے ناپاک عزائم کو پاکستان کی جرری فوج نے نیست و نابود کر دیا۔ تو یہ آپ کو میں نے پڑھ کے بتا دیے۔ یقیناً آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر نہیں آیا تو آپ اپنے طور پہ بھی کوئی جملہ بہت اچھا سا بنا سکتے ہیں، لیکن وہی آپ نے املا کی غلطی نہیں کرنی اور خوش خط طریقے سے اس کو لکھنا ہوگا۔ تو چلیے ہم اس کو ایک طرف کر دیتے ہیں اور اپنے کام کو آگے لے کے چلتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہمارا کام ہے وہ سوال نمبر 3 ہے۔ اس میں کیا دیا ہے؟ اعراب کی مدد سے درج ذیل کا تلفظ واضح کریں۔ تو یہاں پہ میں نے اعراب لگا دیے ہیں۔ اب میں ان الفاظ کو ان کے درست تلفظ کی ادائیگی کے ساتھ پڑھ کے بتا رہی ہوں تاکہ آپ کو جب اعراب لگائیں تو آپ کو مشکل نہ ہو۔ یہ والا جو لفظ ہے یہ ہے جرری، بہادر، اقوام متحدہ، دفاع، تقریب اور مخصوص۔ تو یہ میں نے آپ کو بتا دیا، آپ کو یقیناً سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ اس کے بعد ہم سوال نمبر 4 کی طرف بڑھتے ہیں۔ سوال نمبر 4 ہے درج ذیل کے معنی لغت سے تلاش کر کے لکھیں۔ تو آپ نے ان الفاظ کے معنی بتانے ہیں۔ میں نے جب ہم یہ ریڈنگ کر رہے تھے تو میں نے آپ کو ساتھ ساتھ بتا بھی دیے تھے، کچھ کے میں نے آپ کو لکھے ہوئے بھی دکھا دیے۔ یقیناً آپ کو یہ ان سب کے معنی آتے ہوں گے، لیکن میں آپ کو پھر بھی بتا دیتی ہوں۔ یہ پہلا جو لفظ ہے سرمستی، اس کا معنی ہے بے خودی یا پھر نشے کا عالم۔ تو ان دونوں میں سے آپ ایک لکھ لیں یا دونوں لکھ لیں تب بھی صحیح ہے۔ یہ ہے سحر انگیز، اس کا معنی ہے جادو بھرا۔ جرری، جرری کا معنی ہے بہادر، نڈر یا پھر دلیر۔ تو میں نے آپ کو اس کے 3 معنی بتا دیے ہیں۔ آپ تینوں میں سے کوئی ایک بھی لکھ سکتے ہیں، اور اگر تینوں لکھنا چاہیں تو تینوں بھی لکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے داد دینا۔ داد دینا کا معنی ہے دل کھول کر تعریف کرنا۔ اس کے بعد ہے سکہ بٹھانا۔ سکہ بٹھانا کا معنی ہے روب قائم کرنا۔ اس کے بعد ہے امسال۔ امسال کا معنی ہے اس سال۔ تو اس طریقے سے آپ نے یہ کر لیا۔ اس کے بعد سوال نمبر 5 ہے سبق یوم دفاع کو پیش نظر رکھتے ہوئے درست جواب کی نشاندہی درست سے کریں۔ ہم نے درست کا نشان لگانا ہوگا۔ چلیں پڑھتے ہیں۔ ہر سال یوم دفاع کب منایا جاتا ہے؟ صفحہ نمبر 37 پہ آ جائیں، باقی ہمارا سوال وہاں دیا گیا ہے۔ اس کی آپشن ہے 14 اگست، 23 مارچ کو، 6 ستمبر کو یا پھر 7 ستمبر کو۔ تو آپ سب نے پڑھا ہے 6 ستمبر اس کا درست جواب ہے، تو یہ درست کا نشان لگا دیں۔ 1965 کی پاک بھارت جنگ کتنے روز جاری رہی؟ 7 روز، 17 روز، 15 روز یا پھر 27 روز۔ تو اس کا درست جواب ہے 17 روز۔ یہاں درست کا نشان لگائیے۔ فوجی جوانوں نے کتنی دیر میں تسمے والے جوتے پہن کر رائفلیں اٹھا لیں؟ یہ میں نے بہت اچھے طریقے سے بچوں آپ کو بتایا تھا، آپ نے اس کا جواب بتانا ہے۔ 3 منٹ، 13 منٹ، 3 سیکنڈ یا پھر 13 سیکنڈ۔ تو درست جواب ہے 3 سیکنڈ۔ آپ نے بھی مجھے درست بتا دیا ہے۔ اس کے بعد ہے بھارت نے پاکستان پر کب حملہ کیا؟ 1956 میں، 1965 میں، 1991 میں یا پھر 1959 میں۔ تو اس کا درست جواب ہے 1965 میں۔ تو یہ آپ نے صحیح بتا لیا۔ اب آپ نے یہ کام یہاں تک ہم نے کر لیا ہے۔
اس کے بعد جو ہمارے باقی مشقی سوالات کا کام رہتا ہے وہ ہم انشاءاللہ کل کریں گے۔ ابھی جو میں نے آپ کو کام بتایا تھا وہ آپ نے اچھے طریقے سے کر لینا ہے۔ اگر کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تو آپ میرے سے پوچھ لیجئے گا اور اپنی آراء سے ضرور آگاہ کر دیجئے تاکہ کہیں پہ اگر کوئی کمی رہ گئی ہے، کوئی کوتاہی ہے تو اس کو دور کیا جا سکے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔